अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इंटेलिजेंस ब्यूरो के एक और फास्ट पेपर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। हमारे पास ये पेपर GD11 और OM11 का है। तो चलते हैं पेपर की जानिब, पेपर शुरू करते हैं। हमारे पास पहला सवाल, पहला पोर्शन अंग्रेज़ी का है। तो पहला सवाल है, सारा विल डू द जॉब वेल, शी इज़ अ रिलायबल गर्ल। यहाँ पर रिलायबल लगेगा। और दूसरा सवाल है, लीला इज़ डैश गर्ल एंड डज नॉट लाइक टू गो आउट एलोन। यहाँ पर फ्राइटेंड ये गलत लिखा गया है, ये गलत है। लीला इज टिमिड गर्ल, लीला जो है एक बुज़दिल लड़की है। डज नॉट एंड डज नॉट लाइक टू गो आउट एलोन। तो यहाँ पर ऑप्शन ए ठीक है, ऑप्शन बी गलत है। सवाल नंबर 3 है, मीनिंग ऑफ वेग। वेग के मानी मशकूक के है, मुबहम के है। तो वेग का मीनिंग अनक्लियर है, ऑप्शन ए ठीक है। सवाल नंबर 4 है, अपोजिट ऑफ डिस्पेरेज। डिस्पेरेज के माने जान लीजिए, तो इसका अपोजिट भी आप आसानी के साथ जान पाओगे। डिस्पेरेज के माने बुरा भला कहने के है। तो बुरा भला कहना, इसका उलट वर्ड फ्रेज बनेगा। फ्रेज के माने तारीफ करने के है। सवाल नंबर 5 है, सेलेक्ट द वर्ड विच इज स्पेल्ड करेक्टली। फेंटिसिज्म, करेक्ट स्पेलिंग ऑप्शन सी है। फेंटिसिज्म के माने सरगर्मी के है। सवाल नंबर 6 है, इडियोमेटिक फ्रेज अ मंथ ऑफ संडे मीन्स। इससे पहले के एक पेपर में डन की ईयर्स भी आया था और मंथ ऑफ संडे। तो डन की ईयर्स और मंथ ऑफ संडे इन दोनों के मानी बहुत लंबे अरसे के है, अ वेरी लॉन्ग टाइम। बी ऑप्शन ठीक है। सवाल नंबर 7 BC कैंडिडेट ने गलत मार्क किया हुआ है। आई एम गोइंग टू होम, ट्रू नहीं लगेगा, यहाँ पर कुछ भी नहीं लगेगा, नन। आई एम गोइंग होम, आई एम गोइंग होम ये करेक्ट है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन ठीक है, नन। सवाल नंबर 8 है, सना वाज स्टेयरिंग एट मी, एट लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवाल नंबर 9 है, द ब्रेन ऑफ एनी कंप्यूटर। कंप्यूटर का ब्रेन CPU को कहा जाता है। सवाल नंबर 10 इस तरह का है कि स्टोरेज कैपेसिटी ऑफ मैग्नेटिक डिस्क डिपेंड ऑन। ऑप्शन ए देखिए, ट्रैक पर इंच ऑफ सरफेस अबाव। दूसरा ऑप्शन, बिट्स पर इंच ऑफ ट्रैक्स। तीसरा ऑप्शन, डिस्क पैक एंड डिस्क सरफेस। तो ऑल ऑफ द अबाव करेक्ट है। सवाल नंबर 11 इस तरह का है कि कंप्यूटर इज फ्री फ्रॉम टायरसम एंड बोरडूम, वी कॉल इट डिलीजेंस। सी ऑप्शन लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सवाल नंबर 12 है, इंटीग्रेटेड सर्किट जिसे IC कहा जाता है। ICs आर रिलेटेड टू विच जनरेशन ऑफ कंप्यूटर। IC का ताल्लुक कौन सी जनरेशन से है? ICs का ताल्लुक थर्ड जनरेशन से है। सवाल नंबर 13 है, हाइब्रिड कंप्यूटर। तो यह ऑप्शन सी के हाइब्रिड कंप्यूटर क्या होता है? रिजेंबल्स बोथ अ डिजिटल एंड एनालॉग कंप्यूटर। सवाल नंबर 14 है, चिप कंपोनेंट ऑफ फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर वाज। तो यह कौन सा ऑप्शन ठीक है? बी ऑप्शन ठीक है। चिप कंपोनेंट ऑफ फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर वाज वैक्यूम ट्यूब्स एंड वॉल्स। बी ऑप्शन ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवाल नंबर 15 है, अबेकस वाज द फर्स्ट। अबेकस क्या था? ये पहली काउंटिंग मशीन थी, पहली कंप्यूटर नहीं थी, पहली काउंटिंग मशीन थी, मैकेनिकल कैलकुलेटर। सी ऑप्शन ठीक है। सवाल नंबर 16, विच कंप्यूटर वाज इन्वेंटेड बाय एटनसॉफ एंड क्लेफर्ड। इसने कौन सा कंप्यूटर ईजाद किया था? ABC। सवाल नंबर 17 है, ये सवाल भी इसी कैंडिडेट ने गलत मार्क किया है। अ फिजिकल कनेक्शन बिटवीन द माइक्रो प्रोसेसर मेमोरी एंड अदर पार्ट ऑफ द माइक्रो कंप्यूटर इज नोन एज एड्रेस बस। दूसरा ऑप्शन ठीक है। सवाल नंबर 18 भी कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड है। हाई डेंसिटी डबल साइडेड फ्लॉपी डिस्क कुड स्टोर 1.44 MB ऑफ डेटा। डी ऑप्शन ठीक है। सवाल नंबर 19 है, मैथमेटिक्स से रिलेटेड है। ए 40 men built 4 buildings in 12 months. How many men would be required to build 6 building in 4 months? दो तरीक़ों से ये सवाल हल किया जा सकता है। यहाँ पर आसान सा तरीक़ा मैं ये बताऊँगा। 40 men है, 40 आदमी है और एक बिल्डिंग को 12 मंथ में यानी 1 साल में मुकम्मल करते हैं। 40 men 4 मकानों को, हम बिल्डिंग्स लेते हैं मकान, 40 men है और वो 4 मकानों को मुकम्मल करते हैं 12 दिनों में। तो एक मकान कितने दिनों में मुकम्मल होगा? सबसे पहले ये मालूम कीजिए। 4 बिल्डिंग है, 12 मंथ में बनाए जाते हैं। तो 12 को 4 पर तकसीम कीजिए, 4 3 12। एक बिल्डिंग जो होगा ये 3 मंथ में बनेगी। ये आदमी एक बिल्डिंग 3 मंथ में बनाते हैं। अब यहाँ दोस्तों 40 को 3 के साथ ज़रब दीजिए, 3 0 0 3 4 12, ये 120 आ जाएगा।
اب آدمی ہمارے پاس معلوم ہو گئی کہ 120 آدمی ہوں گے اور 6 ہاؤسز کو، یہاں پر آخر میں 6 ہاؤسز کی بات ہو رہی ہے، تو 120 کو 6 کے ساتھ ضرب دیجیے، 120 ضرب 6، 6 صفر صفر 12 چک 72، یہ 720 آ جائے گا۔ 720 کو 4 منتھس پر ڈیوائڈ کیجیے، 720 تقسیم 4، تو اس کا آنسر 180 میں آ جائے گا، بی آپشن ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 20 ہے if 80 men dug 4 hole in bar a month how many men would be required to dig 6 hole in 4 month؟ تو سب سے پہلے معلوم کیجئے 80 مین ہے، 4 ہول ہے اور 12 منتھ ہے، تو 80 آدمیوں کو منتھ کے ساتھ ضرب دیجئے، 80 ضرب 12، تو 80 ضرب 12 یہ 960 آ جائے گا۔ 960 کو 4 ہول پر تقسیم کیجئے تو یہ ہمارے پاس 240 آ جائے گا۔ ایک مہینے میں اسی ہول کو بنانے کے لیے 240 آدمیوں کی ضرورت ہوگی۔ اب آخر میں ہے ہاؤ مینی مین ووڈ بی ریکوائرڈ ٹو ڈگ 6 ہول، 240 کو 6 کے ساتھ ضرب دیجئے، 240 ضرب 6 اور 4 پر ڈیوائڈ کیجئے، 240 ضرب 6 1440 آ جائے گا، اور 1440 کو 4 پر ڈیوائڈ کیجئے تو 360 مین آ جائے گا، سی آپشن ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 21 ہے if 15 men can do a piece of work in 8 days how many men will finish it in 10 days؟ اگر 15 آدمی ایک کام کو کتنی دنوں میں مکمل کرتے ہیں؟ 8 دنوں میں، تو 10 آدمی کتنی دنوں میں مکمل کرے گا؟ سب سے پہلے یہ معلوم کیجئے کہ ایک آدمی اسی کام کو کتنی دنوں میں مکمل کرے گا، تو 15 کو 8 کے ساتھ ضرب دیجئے، تو 15 ضرب 8 ہمارے پاس 120 آ جائے گا۔ ایک آدمی 120 دنوں میں اس کو مکمل کرے گا۔ 10 دنوں میں کتنے آدمی اس کو مکمل کریں گے؟ تو 120 کو ہم ڈیوائڈ کریں گے 10 پر، تو اس کا آنسر 12 آ جائے گا۔ نیکسٹ کویشچن سوال نمبر 22 ہے، یہ بھی بالکل اس طرح ہے if 20 men can do a piece of work in 8 days how many men will finish it in 10 days؟ 20 آدمی ایک کام کو 8 دنوں میں مکمل کرتے ہیں، تو ایک آدمی اسی کام کو کتنی دنوں میں مکمل کرے گا؟ سب سے پہلے یہ جان لیجئے 20 ضرب 8، 8 صفر صفر 8 دونی 16، یہ 160 آ جائے گا۔ ایک آدمی اسی کام کو 160 دنوں میں مکمل کرے گا، تو 10 آدمی 160 کو 10 پر ڈیوائڈ کیجئے، 160 تقسیم 10، تو اس کا آنسر 16 آ جائے گا، 16 مین بی آپشن ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 23 ہے اکبر سولڈ his old gun for ₹900 which he was bought for ₹2500 what is his lost in percent؟ تو اس طرح کیجئے گن کی قیمت 2500 تھی اور کتنے میں بیچ دیا؟ 900 میں، تو 2500 سے 900 مائنس کیجئے تو ہمارے پاس 1600 آ جائے گا۔ اب 1600 بٹا 2500 ضرب 100، تو اس کو حل کیجئے، اس کا آنسر 64 آ جائے گا، 64%، اے آپشن ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 24 ہے the number whose 5% is 35، 5% کا مطلب ہے 5 بٹا 100، تو 5 کو ڈیوائڈ کیجئے 100 پر، اس کا آنسر 0.05 آ جائے گا۔ اب 35 کو ڈیوائڈ کیجئے 0.05 پر، تو اس کا آنسر 700 آ جائے گا۔ سوال نمبر 25 ہے the number whose 25% is 75، 25% کا مطلب ہے 25 بٹا 100، تو 25 کو 100 پر ڈیوائڈ کیجئے، اس کا آنسر 0.25 آ جائے گا۔ اب 0.25 کو 75 کے ساتھ ضرب دیجئے تو اس کا آنسر آ جائے گا 18 سمتھنگ، اس کا آنسر آ جائے گا۔ سوال نمبر 20 اس طرح حل کر سکتے ہیں 120 men are used to build huge building for 30 days how long will it take 80 men to do the same work؟ سب سے پہلے ایک آدمی معلوم کیجئے کہ ایک آدمی ہیوج بلڈنگ کو کتنی دنوں میں بنائے گا۔ 120 کو 30 کے ساتھ ضرب دیجئے، 120 ضرب 30، تو 120 ضرب 30 ہمارے پاس 3600 آ جائے گا۔ ایک آدمی 3600 دنوں میں مکمل کرے گا، تو 80 آدمی کتنی دنوں میں مکمل کریں گے؟ تو 3600 کو 80 پر تقسیم کیجئے، 3600 تقسیم 80، تو اس کا آنسر 45 آ جائے گا، اے آپشن ٹھیک ہے، آپشن ڈی غلط ہے۔ سوال نمبر 27 ہے the original price of a gift pack is ₹80 a discount of 15% is allowed in shop what is the sale price؟ اس کا سیل پرائس کیا ہوگا؟ تو 15% آپ 80 معلوم کیجئے، 15 بٹا 100 ضرب 80، تو 15 بٹا 100 ضرب 80 ہمارے پاس اس کا آنسر 12 آ جائے گا، تو 80 سے 12 منفی کیجئے تو اس کا آنسر 68 آ جائے گا۔ آسان سا سوال ہے، بی آپشن ٹھیک ہے۔ نیکسٹ کویشچن سوال نمبر 28 ہے which number will come next؟ آسان سا سوال ہے
1 2 4 8 16 یہاں پر 2 کے ساتھ ضرب دیا گیا ہے 1 2 2 2 2 4 4 2 8 8 2 16 16 2 32 تو یہاں پر 32 آ جائے گا۔ سوال نمبر 29 ہے وچ کنٹری ہیز میکسیمم نمبر زون ان دا ورلڈ، وہ ملک فرانس ہے۔ سوال نمبر 30 ہے وین ڈیڈ ظہیر الدین محمد بابر بارن، ظہیر الدین بابر پیدا ہوئی تھی 14 فروری 1483 کو۔ سوال نمبر 32 ہے وچ کنٹری فائر شارٹ رینج بیلسٹک میزائل آن نیو ایئر 2023، نارتھ کوریا نے تجربہ کیا تھا۔ سوال نمبر 33 ہے وچ سٹی از کالڈ گیٹ وے آف پاکستان، گیٹ وے آف پاکستان کراچی کو کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ کویشچن سوال نمبر 34 ہے سٹی آف گاوا از کالڈ ٹو، سٹی آف گاوا لاڑکانہ کو کہا جاتا ہے۔ اور ہمارے پاس دوستو OM11 اور GD11 کسی اوریجنل پیپر کا آخری سوال، سوال نمبر 35 ہے سٹی آف ہاٹ ویدر از نون ایز، ہاٹ ویدر کا سٹی جیکب آباد کو کہا جاتا ہے۔ تو ویورز یہ رہی IB کے پیپر کے اہم سوالات۔ ہماری ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ تھینکس فار واچنگ۔